Assalamu alaikum 9th class. Today we are going to start your unit number 4 from your textbook Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha. Today we will read out and translate Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha. Let's start the reading. Open your book, page number 32. Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha. Hazrat Asma Raziyallahu Ta'ala Anha was the stepsister of Hazrat Aisha Raziyallahu Ta'ala Anha. She was 10 years older than Hazrat Aisha Raziyallahu Ta'ala Anha, and she was the daughter of Hazrat Abu Bakr Siddiq Raziyallahu Ta'ala Anhu, which was close friend of Holy Prophet Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Paragraph number 1. The Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam and his close companion रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु माइग्रेटेड फ्रॉम मक्का टू मदीना. माइग्रेटेड मीन हिजरत करना. फ्रॉम मक्का टू मदीना, मक्का से मदीना की तरफ. इन द ईयर 620 AD 622 ईस्वी में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी जो कि हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, उन्होंने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की. When the chiefs of various tribes, when the chiefs जब सरदार of various tribes मुख्तलिफ tribes मीन कबीले, जब मुख्तलिफ कबीलों के सरदारों ने of मक्का के came to know उनको मालूम हुआ अबाउट द माइग्रेशन हिजरत के बारे में ऑफ द रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड हिज क्लोज कंपेनियन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके करीबी साथी हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिजरत के बारे में जब मक्का के मुख्तलिफ़ कबीलों के सरदारों को मालूम हुआ, दे गोट फ्यूरियस मीन तैश में आ जाना. वो तैश में आ गए, शदीद गुस्से में आ गए. द चीफ्स वर जो सरदार वो थे, डिटरमेंड उन्होंने इरादा कर लिया, पुख्ता इरादा कर लिया, मोर देन एवर टू फाइंड देम आउट. तो उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तलाश करने का पहले से कहीं ज़्यादा इरादा कर लिया. मोर देन एवर टू फाइंड देम आउट, उन्हें पहले से ज़्यादा तलाश करने का इरादा कर लिया. दे ऑफर्ड, उन्होंने पेशकश की, ह्यूज रिवार्ड्स, भारी इनामात की, एंड बाउंटीज़ और नजरानों की, फॉर देयर कैप्चर उनकी गिरफ्तारी पर, डेड और अलाइव मुर्दा या जिंदा. जब मक्का के कबीले के मुख्तलिफ़ जो सरदार थे, मुख्तलिफ़ कबीलों के सरदार, उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हिजरत का इल्म हुआ, मालूम हुआ, तो वो शदीद गुस्से में आ गए, गज़बनाक हो गए. जो वो सरदार थे, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को तलाश करने का पहले से ज़्यादा पुख्ता इरादा कर लिया. उन्होंने भारी इनामात और नजरानों की पेशकश की उनकी गिरफ़्तारी पर, चाहे वो मुर्दा गिरफ़्तार हों या ज़िंदा. पैराग्राफ नंबर 2. द प्रिपरेशन तैयारी फॉर दिस जर्नी इस सफ़र की वाज मेड की गई एट द हाउस ऑफ हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. इस सफ़र की तैयारी हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर से की गई. हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रेंडर्ड, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने सर अंजाम दी. यूज़फुल सर्विसेज, यूज़फुल कारामद, फ़ायदामंद, सर्विसेज खिदमात, हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कारामद खिदमात सर अंजाम दी. इन दिस रिगार्ड, इस सिलसिले में, इस सफ़र की तैयारी के सिलसिले में, शी प्रीपेयर्ड फूड, वो खाना तैयार करती. फॉर दिस जर्नी, इस सफ़र के लिए, शी टायर्ड द फूड ऑन द कैमल बैक विद हर ओन बेल्ट एज नथिंग एल्स कुड बी फाउंड. वो खाना तैयार करती इस सफ़र के लिए और उसको बांधती, उस खाने को बांधती, खुराक को ऊँट की कमर पर, अपने ही कमर बंद के साथ, जब उनको बांधने के लिए कुछ ना मिलता. फॉर दिस सर्विस, इस खिदमत की वजह से, शी वाज गिवन, इनको मिला द टाइटल ऑफ ज़ातुन नातिकीन, ज़ातुन नातिकीन का
خطاب بائی دا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس خدمت کی وجہ سے ذات الناطقین کا خطاب دیا، جس کا مطلب ہے، اس خطاب کا مطلب ہے دو پلڑوں والی. اس کا پیراگراف نمبر 3. ڈیورنگ دا پریویلیس جرنی، اس پریویلیس خطرناک سفر کے دوران، اٹ واز ویری ڈیفیکلٹ، یہ بہت مشکل تھا، فار اینی ون، کسی بھی شخص کے لیے، ٹو سپلائی فوڈ، کہ وہ خوراک فراہم کرتا، ٹو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو. دا سچویشن واز سو ڈیلیکیٹ، جو صورتحال تھی وہ اتنی نازک تھی، ڈیٹ دا سلائٹسٹ مسٹیک، کہ ایک چھوٹی سی غلطی بھی کوڈ ہیو انڈینجرڈ، خطرے میں ڈال سکتی تھی، دا لائف آف رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو خطرے میں ڈال سکتی تھی ایک چھوٹی سی غلطی بھی، صورتحال اتنی نازک تھی. دس گرینڈ ٹاسک، یہ عظیم کام، واز نائسلی انڈرٹیکن، یہ عظیم کام بہت اچھے طریقے سے انڈرٹیکن کیا گیا، بائی حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ عظیم کام انجام دیا. دا ڈاٹر آف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھیں، ایوری نائٹ، ہر رات، ود دا پیک آف فوڈ، بندھی ہوئی خوراک کے ساتھ، شی وڈ کوائٹلی وینچر، وہ چپکے سے وینچر چل پڑتی، ٹوورڈز دا رگڈ ماؤنٹینز، سنگلاق پہاڑوں کی طرف، ان وچ لے دا کیو آف تھور، جہاں غار ثور واقع ہے. شی ٹوک کیئر آف دا منٹ ڈیٹیلز، وہ ایک منٹ کی یا چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھتی، ان اکمپلشنگ دا ٹاسک، اس کام کو پورا کرنے میں ہر چھوٹی چھوٹی بات کا خیال رکھتی. ہاؤ ڈیفیکلٹ اٹ مسٹ ہیو بین فار ہر، کتنا مشکل رہا ہوگا یہ سب ان کے لیے، ٹو ٹراورس دا روکی پاتھ ایٹ نائٹ، ٹراورس دا روکی پاتھ پتھریلا یا چٹانی راستے پر رات کے وقت چلنا ان کے لیے کتنا مشکل رہا ہوگا. ود دا کانسٹنٹ فیئر آف بینگ ڈیٹیکٹڈ، پکڑے جانے کا مسلسل خوف بھی تھا، اور پتھریلے پہاڑ، سنگلاق پہاڑیاں، ان پر ان کے لیے چلنا رات کے وقت کتنا مشکل ہوگا، ساتھ ساتھ پکڑے جانے کا خوف بھی تھا.